बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा नदीम। सबसे पहले बढ़ते हैं अब तक की हेडलाइंस की जानिब। रिनाला खुर्द के नवाही गांव 31 वनेल में दो मरहूम नौजवान मिर्जा इमरान और इमरान भट्टा की याद में फुटबॉल मैच टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। थाना चोचक पुलिस का DPO उकाड़ा फैसल गुलजार के अहकामात पर मंशियात फरोश के खिलाफ कार्रवाई। साल नौ के मौका पर टोबा टेक्सिंग की हाउसिंग सोसाइटी में 3 रोजा फैमिली गाला मुनक्किद किया गया, जिसमें पाकिस्तान के नामवर सिंगर आतिफ असलम, मलको और इब्रारुल हक समेत दीगर फनकारों ने अपनी शानदार परफॉर्मेंस पेश की। फैमिली गाला में हजारों अफराद ने शिरकत की। गोजरा सर्कल पुलिस की जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाई। 3 मंशियात फरोशों समेत 6 मुलजिमान गिरफ्तार। 230 लीटर शराब, 1 किलो 280 ग्राम चर्स और 2 पिस्टल, 30 बोर, 1 पंप एक्शन बरामद। मुकदमा दर्ज कर लिया गया। शोरकोट जीवन वाली पुल के नजदीक डकैती के दौरान मुजाहमत पर 16 साला बच्चा जान बहक। रिनाला खुर्द के नवाही इलाके सदगरा में बैंक की दीवार तोड़ने की कोशिश नाकाम। रिनाला खुर्द तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के करीब नहर से 70 साला बुजुर्ग की लाश बरामद। मर्दान में अफसोसनाक हादसा। मर्दान में तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर उलट गई, जिसके नतीजे में 3 अफराद जान बहक और 3 शदीद जख्मी हो गए। कराची में कोरोना वायरस के जनूबी अफ्रीकी वेरिएंट ओमिक्रॉन के केसेस की तादाद में तेजी से इजाफा होने लगा। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA ने सियालकोट से दुबई के लिए परवाजों का आगाज कर दिया। पहली परवाज PK 179 के जरिए 165 अफराद रवाना हुए। RPO मुल्तान कहते हैं ज़ाब्ता की खिलाफ वर्जी पर एहलकारों की बरतरफी हो सकती है। पेशावर बड़बगा के अवाम कहते हैं नारवा बिजली लोड शेडिंग ने मकीनों का जीना हराम कर दिया है। हेडलाइंस आपने जानी, तफसीलात शामिल करते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। न्यूज़ आई में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं और बढ़ते हैं खबरनामे की तफसीलात की जानिब। इमरान मिर्जा और इमरान भट्टा की याद में फुटबॉल मैच का इनेकाद किया गया। रिनाला खुर्द के नवाही गांव 31 वनेल में 2 मरहूम नौजवानों मिर्जा इमरान और इमरान भट्टा की याद में फुटबॉल मैच टूर्नामेंट मुनक्किद किया गया, जिसकी सरबराही अली भट्टी और मिर्जा इरफान ने की, जिसमें मेहमान खुसूसी डॉक्टर अब्दुल्ला भट्टी साहब, सदर प्रेस क्लब शेरगढ़, CEO राना आतिफ रिनाला, मंजूर भट्टी, एजाज म्यू, लियाकत भट्टी, इकबाल नंबरदार, तनवीर म्यू,
اراؤ ارشد اراؤ بابر کی سربراہی میں فٹ بال کا فائنل میچ منعقد کیا گیا جس میں 15 ٹیموں نے حصہ لیا۔ فائنل میچ کی جیت کا کب 31 ونیل کی ٹیم نے اپنے نام کر لیا۔ گاؤں والوں نے اپنی ٹیم کی حوصلہ افزائی کی اور اچھی کارکردگی کرنے والے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ انتظامیہ میں سینئر کھلاڑی ساجد علی شیخ، کپتان امان علی، وائس کپتان چودھری نعیم، جابر بٹی اور عرفان بٹا شامل تھے۔ ڈی پی او اکاڑہ فیصل گلزار کے احکامات کی روشنی میں ڈی ایس پی اختر علی وینس کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ چوچک انسپیکٹر رانا اجمل سعید کی نگرانی چوچک پولیس نے منشیات فروش کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ریکارڈ یافتہ امین نامی سے 1120 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی ہاؤسنگ سکیم میں 3 روزہ فیملی گالا کا انعقاد کیا گیا جس میں بچوں کے جھولے نصب کیے گئے اور فاؤنٹین لگائے۔ 3 روزہ فیملی گالا میں ہزاروں نے شرکت کی۔ فیملی گالا کے اختتام پر ملک کے نامور گلوکاروں عاطف اسلم، ابرار الحق، عارف لوہار سمیت دیگر فنکاروں نے اپنے فن کا مظاہرہ پیش کیا۔ عاطف اسلم نے اپنی آواز کا جادو جگا کر سما باندھ دیا۔ ابرار الحق نے پنجابی گانوں پر شائقین کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ فیملی گالا کے اختتام پر فائر ورکس کا شاندار مظاہرہ کیا گیا جسے ہزاروں افراد نے دیکھا۔ گوجرا پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ڈسٹرکٹ پولیس ٹوبہ ٹیک سنگھ ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ڈی ایس پی گوجرا کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ سٹی گوجرا ملازمان پولیس پر مشتمل ٹیم نے مخبر کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے ناجائز اسلحہ رکھنے والے ملزم سفیان کو قابو کیا جس کے قبضہ سے 1 پمپ ایکشن بم کارتوس برآمد ہوئے۔ مزید کارروائیوں میں ایس ایچ او تھانہ صدر گوجرا ملازمان پر مشتمل ٹیم نے مخبر کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے 5 ملزمان کو گرفتار کیا جن کے قبضہ سے مجموعی طور پر 230 لیٹر شراب، 1 کلو 280 گرام چرس، 2 پسٹل 30 بور، 1 پمپ ایکشن برآمد ہوا۔ پہلی کارروائی میں پولیس ٹیم نے بدنام زمانہ منشیات فروش ملزمان سلیم مسیح اور جانس مسیح کو قابو کیا جن کے قبضہ سے 230 لیٹر شراب برآمد کر لی گئی۔ دوسری کارروائی میں پولیس ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے منشیات فروخت کرنے والے ملزم نواز کو قابو کیا جس کے قبضہ سے 1280 گرام چرس برآمد ہوئی۔ پولیس ٹیم نے ناجائز اسلحہ کی نمائش کرنے والے 2 ملزمان ارمان اور سجاول کو گرفتار کیا جن کے قبضہ سے 2 پسٹل 30 بور بم گولیاں برآمد ہوئی۔ شورکوٹ جیون والی پل کے نزدیک ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر 16 سالہ بچہ جاں بحق۔ نامعلوم ڈاکو شہری سے موٹر سائیکل چھین رہے تھے۔ شور مچانے پر قریب سے گزرنے والے 16 سالہ عمر نے مزاحمت کی تو ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی جس سے 16 سالہ عمر موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ رینالہ خرد کے نواحی علاقے صدگرہ میں بینک کی دیوار میں نقب لگا کر لوٹنے کی کوشش ناکام۔ 4 مسلح ڈاکو اڈا صدگرہ میں درمیانی شب بینک کی عقبی دیوار میں نقب لگا رہے تھے کہ شور سننے پر بینک گارڈ کی ہوائی فائرنگ ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب۔ تھانہ صدگرہ پولیس موقع پر پہنچ گئی تاہم کوئی مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ رینالہ خرد تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کے نزدیک نہر سے 70 سالہ بزرگ کی نعش برآمد ہوئی۔ نعش کی شناخت نہ ہو سکی۔ مقامی پولیس نے لاش قبضہ میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ مقامی پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر ایدی سینٹر منتقل کر دیا ہے۔ مردان میں تیز رفتار کار بے قابو ہو کر الٹ گئی جس کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق، 3 شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ مردان میں 4 صدہ روڈ پر شیخ شہزاد ٹاؤن کے قریب پیش آیا جہاں تیز رفتار کار بے قابو ہو کر الٹ گئی۔ ریسکیو ذرائع کا بتانا ہے کہ کار میں سوار افراد سرڈہری سے تخت بائی جا رہے تھے، حادثے کا شکار ہو گئے۔ حادثے میں 3 افراد جاں بحق اور 3 شدید زخمی ہوئے۔ ریسکیو عملے نے لاشوں اور زخمیوں کو مردان میڈیکل کمپلیکس اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ کراچی میں کرونا وائرس کے جنوبی افریقی ویرینٹ اومیکرون کے کیسز کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ کراچی میں مزید 10 افراد میں اومیکرون ویرینٹ کی تصدیق ہوئی ہے۔ متاثرہ افراد میں 6 خواتین اور 4 مرد شامل ہیں۔ حکام محکمہ صحت کا بتانا ہے کہ اومیکرون سے متاثرہ افراد کا تعلق ضلع شرقی، غربی اور وسطی سے ہے اور ان کی عمریں 21 سے 66 سال کے درمیان ہیں۔ حکام کے مطابق متاثرہ افراد جن لوگوں سے ملے ان کی ٹریسنگ شروع کر دی گئی۔ محکمہ صحت کے حکام کا بتانا ہے کہ کراچی میں اومیکرون سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 54 ہو چکی ہے۔ سیالکوٹ ایئرپورٹ پر پی آئی اے کی جانب سے
खसूसी इंतजामात किए गए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुआवन खसूसी उस्मान डार, सूबाई वज़ीर चौधरी इखलाक और PIA जनरल मैनेजर पैसेंजर सेल्स मोहम्मद शफीक ने एयरपोर्ट से मुसाफिरों को रुखसत किया। सियालकोट से दुबई की परवाज़ों के आगाज़ से सियालकोट और गिरदो नवाही इलाका जात के मुसाफिरों को बराह रास्त सफरी सहूलियात मुयस्सर आ गई हैं। PIA के CEO अरशद मलिक ने बताया कि कौमी एयरलाइन मुल्क के मुख्तलिफ शहरियों से हफ्तावार 31 परवाजें दुबई के लिए चला रही है। CEO अरशद मलिक का कहना था कि PIA पाकिस्तानी शहरियों को आरामदाह सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। इनका मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान के बड़े शहरों को मुसाफिरों की ज़रूरियात के मुताबिक दुनिया से मुंसलिक किया जा रहा है। ज़ाब्ता की खिलाफ वर्जी पर एहलकारों को मुअत्तल किया जा सकता है। मुल्तान रीजनल पुलिस ऑफिसर जावेद अकबर रियाज ने दफ्तर में अर्ज़िल का इनेकाद किया। उन्होंने पुलिस अफसरान मुलाजमीन को दी गई सजाओं के खिलाफ अपीलों की समाअत और मौका पर ही अहकामात जारी किए। उन्होंने कहा कि पुलिस एक मुनज़्ज़म इदारा है, इसलिए हमें अपने फ़राइज़ कानून और ज़वाबित के मुताबिक सरअंजाम देने पड़ते हैं। इन कवानीन और ज़ाब्ता की खिलाफ वर्जी पर पुलिस अफसरान को सख्त एहतसाब का सामना करना पड़ता है, जो महकमा पुलिस बरतरफी भी हो सकता है। अर्ज़िल रूम में जिन पुलिस अफसरान और मुलाजमीन की अपीलों की समाअत की गई, इनमें इंस्पेक्टर मोहम्मद सादिक मुल्तान ने साबिका दुश्मनी पर फरीकैन के माबैन बर वक्त इंतसादी कार्रवाई न की, जिसकी वजह से ईद के रोज 12 लोग कत्ल और 5 लोग शदीद जख्मी हुए। वकुआ के बाद भी कानून कार्रवाई में नाकाम रहा। SSP ऑपरेशंस मुल्तान ने बाद इंक्वायरी बड़ी सजा देने की सिफारिश की थी। इंक्वायरी ऑफिसर की राय से इत्तेफाक करते हुए इंस्पेक्टर मजकूर को जबरी रिटायर कर दिया गया और इंस्पेक्टर अरशद अब्बास लोधरा की 2 अपीलें, इंस्पेक्टर जवार हुसैन मुल्तान की 2 अपीलें, इंस्पेक्टर मोहम्मद जाकिर खानेवाल, इंस्पेक्टर अरशद हुसैन मुल्तान, इंस्पेक्टर शौकत अली, इंस्पेक्टर मोहम्मद नवाज वहाड़ी, सब इंस्पेक्टर सईद अहमद लोधरा की 2 अपीलें, सब इंस्पेक्टर खालिद हुसैन वहाड़ी, सब इंस्पेक्टर अरशद अहमद वहाड़ी, ट्रेनी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद जुनैद की 2 अपीलें, साबिका ड्राइवर कांस्टेबल जुल्फ़िकार अली लोधरा, साबिका कांस्टेबल मोहम्मद अफजल लोधरा, कांस्टेबल मंजूर अहमद लोधरा की 2 अपीलें, कांस्टेबल उमर फारूक लोधरा की 2 अपीलें, कांस्टेबल मोहम्मद हफीज़ वहाड़ी की अपील बर वक्त और मेरिट पर न होने की बिना पर मुस्तरद कर दी गई। पेशावर के इलाका वडपगा में नारवा बिजली लोड शेडिंग ने मकीनों का जीना हराम कर दिया। तवील लोड शेडिंग की वजह से मामूलाती जिंदगी ठप होकर रह गए। इलाका मकीनों ने मुतालबा किया कि लोड शेडिंग का खात्मा करके आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए, बसूरत दीगर एहतजाज पर मजबूर होंगे। इलाका मकीनों के मुताबिक सर्दी में भी घंटों बिजली लोड शेडिंग की जाती है, जो अफसोसनाक है, जबकि बाकायदगी से बिजली के बिल अदा करते हैं। घंटों बिजली न होने की वजह से कारोबार मुतासिर होने समेत घरेलू अमूर निपटाने में मुश्किलात दरपेश रहती हैं। इलाका मकीनों ने सूबाई हुकूमत से जल्द अज जल्द बिजली लोड शेडिंग के खात्मे का मुतालबा किया है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ आए। अल्लाह हाफिज़।